बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबको बहुत बहुत मुबारक हो। एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई है और वो ये है कि यमन के ऊपर अटैक करने के हवाले से जो अमेरिका पर तोल रहा था, अमेरिका दुम दबा के भाग गया है। अमरीकी हुकाम की जानिब से क्या बयान दिया गया है, इसकी तमाम तर तफसीलात आज के वीलॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी अहम खबर है और वो ये है कि पूरी दुनिया में बाबुल मंदब के बाद इसराइली जो बहरी जहाज़ हैं उनके गिर्द घेरा तंग हो गया। फिनलैंड में इसराइली बहरी जहाज़ के साथ अवाम ने क्या किया, इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब ईरान ने अपना अब तक का सबसे बड़ा और तबाहकुन मिज़ाइल बहरिया के हवाले कर दिया है। इसकी रेंज कितनी है और इसके मकासद क्या हैं, ये भी तमाम तर तफसीलात आपके साथ आज के वीलॉग में हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग जो कि बढ़ते बढ़ते बहरा अहमर तक और फिर वहाँ से तीसरी आलमी जंग की तरफ हालात जो है वो पलटना शुरू हो गए थे। अमेरिका ने बड़ी कोशिश की कि अपने पुराने इत्तेहादियों को वो पुरानी वंगार को इकट्ठा करें और हमास के ऊपर हमला करें और उसके बाद इंसारुल्लाह यमन पर हमला करें। लेकिन नाज़रीन, यूरोपीय ममालिक ने अब इसराइल और अमेरिका के मामलात से हैंड्स अप कर लिया और उन्होंने कहा है कि हम आपके मामलात के अंदर बिल्कुल भी नहीं आएंगे, हमने पहले ही आपको आजमा के देख लिया। नाज़रीन, अगर देखा जाए तो जो दीगर ममालिक हैं जो नाटो इत्तेहाद का हिस्सा हैं, जो अमेरिका के इत्तेहादी हैं, जिनका इब्तदाई तौर पे उसने नाम लिया था जी कि ये ममालिक इस कोलिशन का हिस्सा होंगे जो यमन पर अटैक करेगी, तो नाज़रीन उन तमाम ममालिक ने आहिस्ता आहिस्ता कन्नी कतरानी शुरू कर दी और बाकायदा तौर पे उन्होंने ऐलान कर दिया जी हम इस जंग में शामिल नहीं हो सकते। नाज़रीन, उसकी वजह कुछ हालिया दिनों के अंदर पैदा होने वाली कुछ डेवलपमेंट्स हैं। उसकी वजह ये कि एक तो अमेरिका जो है उसने यूक्रेन को जिस तरह से 20 चौराहे छोड़ा है, जिस तरह से उन्होंने सीढ़ी लगाई और सीढ़ी के ऊपर चढ़ाया ज़ेलेंस्की को और ज़ेलेंस्की को सीढ़ी पे चढ़ा के तो उसके बाद वो सीढ़ी खींच ली गई और कहा गया जी कि हमारे पास तो इतने वसाइल ही नहीं है कि हम इस जंग को कंटिन्यू रख सकें। और नाज़रीन, अब जब यहाँ पे इसराइल को कहा जी टेंशन नहीं लेनी, इसराइल को जंग में धकेला और उसे मुकम्मल तौर पे सपोर्ट किया और अभी भी अमेरिका कर रहा है, तो उसने जब बाबुल मंदब में मामला जो है इस नहज पे पहुँचे तो अब उसने कहा जी कि हमारे पास तो जंग करने के लिए हथियार ही पूरे नहीं है, ना हमारे पास जो है वो जहाज़ पूरे हैं। और नाज़रीन, उसके बाद क्या किया कि उसने बिल्कुल चुपके से कहा जी आज जो है वो न्यूयॉर्क टाइम जो है उसमें अमरीकी हुकाम की जानिब से कहा गया कि अगर अमेरिका ने यमन पर हमला किया तो सऊदी अरब और अरब अमारात और यमन के जो जंग बंदी के मामलात हैं वो खटाई में पड़ेंगे और फिर मामला जो है वो काफ़ी ख़राब होगा। इस वजह से अमेरिका ने यह हमला ना करने का फ़ैसला किया है। तो नाज़रीन, अमेरिका जो है वो यहाँ से अमली तौर पे अपनी शिकस्त तस्लीम करके दुम दबा के भाग गया। दूसरा, यूरोपीय ममालिक को भी अंदाज़ा हो गया कि उनकी अपनी इकॉनमी तबाह हो गई है अमेरिका की लाहासिल जंगों का हिस्सा बनकर। और कल कला अगर उन पर कोई मुसीबत बनती है तो जिस तरह से इसराइल से ज़्यादा करीबी ताल्लुकात तो किसी मुल्क के साथ उसके नहीं है, लेकिन जिस तरह से आपने देखा कि उसने इसको छोड़ा है इसराइल को, ये बाबुल मंदब में एक तरफ तो वो ईरान से कहता रहा जी कि आप जो है वो इंसारुल्लाह यमन से कहें कि वो इन पे हमले करने बंद करें। उन्होंने कहा अभी तुम्हारा दिमाग ख़राब है कि यहाँ पे गज़ा में वो जुल्म सितम की इंतहा कर रहा है, तुम उसके पार्टनर हो इसमें, तो हम कैसे कहते हैं कि ये जंग बंदी करें या फिर वो हमले बंद करें। उन्होंने कहा ये हमले तब तक जारी रहेंगे जब तक इसराइल की जानिब से गज़ा के मुसलमानों पर बम्बारमेंट बंद नहीं की जाती। तो नाज़रीन, अब जो है वो मामला जो है वो और तरफ जाना शुरू हो गए हैं। अमेरिका जो है उसको अंदाज़ा हो गया है कि मेरी जो गैर ज़रूरी और बेजा किस्म की जंगें हैं उससे मेरे इत्तेहादी नाला हो चुके हैं और स्ट्रेटजी की कमी की वजह से वो नहीं चाहते कि वो अमेरिका के लिए अपने बहरी जहाज़ों को समुंदर बुर्द करें और ख़ास तौर पे ऐसी सिचुएशन में कि जब इसराइल जैसे बड़े जेंट की वो तमाम की तमाम इकॉनमी तबाह कर दी गई है बाबुल मंदब के ज़रिए। उसके बाद हमने आपको बताया कि जो स्ट्रीट ऑफ मलाका है, फिर स्ट्रीट ऑफ जब्राल्टर है, उसमें भी उनके लिए ख़तरे की घंटियाँ बजी हुई। तो कोई भी नहीं चाहेगा कि इन हालात के अंदर अमेरिका का साथ दे। अब दूसरी जानिब नाज़रीन एक और भी इसकी वजह है और वो है अमेरिका के अपने
مالی حالات، امریکہ کے اپنے مالی حالات بھی کافی زیادہ خراب ہو چکے ہیں۔ جو رپورٹ سامنے آئی تھی اس میں پتہ چلا ہے کہ $98,600 کا ہر امریکی اس وقت مقروض ہے۔ ناظرین یہ اس وقت سچویشن چل رہی ہے، اور دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، اور وہ ہے پوری دنیا کے اندر اسرائیل کے خلاف نفرت بڑھتی جا رہی ہے۔ مسلمان ممالک تو چھوڑیے نا، کہ مسلمان ممالک کا تو سمجھ آتی ہے کہ جی وہ ایک تعلق ہے فلسطین کے ساتھ، اب تو جتنے بھی یورپین کنٹریز ہیں وہاں پہ شدید ترین احتجاج امریکہ کے خلاف ہو رہا ہے۔ اب ناظرین ایک خبر سامنے آئی تھی جس میں بتایا گیا ہے کہ امریکہ کی یہاں پہ شکست کے بعد اس سے پہلے اور بھی ممالک کے اندر جو اسرائیلی جہاز ہیں ان کے راستے روکے گئے، لیکن آج جو ہے کیا ہوا ہے کہ فن لینڈ میں ہزاروں کی تعداد کے اندر لوگ جو ہے وہ پہنچے، کہاں پورٹ پہ پہنچے، اور انہوں نے اسرائیل جانے والے جہاز کو گھیرے میں لے لیا، اور وہاں سے انہوں نے اس کو موو نہیں کرنے دیا۔ ناظرین یہ بہت بڑی خطرے کی گھنٹی۔ اس سے پہلے امریکہ، اسپین، یورپ کے متعدد ممالک، آسٹریلیا، اس میں جو ہے وہ جو اس کی بحری امداد لے کر جانے والا جہاز تھا ان کو روکا گیا، اور اب جو ہے وہ امریکہ اور یہ اسرائیل کی جانب سے جو سلاٹر کیا جا رہا ہے اس پر پوری دنیا سراپا احتجاج بنی ہوئی ہے۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہے۔ دوسری جانب ناظرین ایران جو ہے وہ کافی زیادہ اس تمام صورتحال پہ نظر رکھے ہوئے، چائنا اور روس اس کی پشت پہ کھڑے ہیں، اور آج جو ہے وہ انتہائی جدید ترین میزائل اس نے اپنی نیوی کے حوالے کیا۔ ناظرین یہ جو میزائل ہیں یہ 1000 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ اینٹی شپ بیلسٹک میزائل ہے، کروز میزائل ہے، اینٹی شپ کروز میزائل ہے، اور ناظرین یہ بڑا ہی تباہ کن ہتھیار ہے ایران کا جو انہوں نے اپنی فوج کے حوالے کیا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایران اور اس کی پراکسیز جو ہے وہ جنگ کے اگلے مرحلے کی تیاری کر کے بیٹھے ہیں، اور امریکہ کو بھی اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے کہ ایران کے تیور ٹھیک نہیں ہے۔ اسرائیل جو ہے وہ اس گرتی ہوئی دیوار ہے، معیشت اس کی تباہ ہو چکی ہے، اس کی ریڑھ کی ہڈی یعنی کہ اس کی جو بحری ٹرانسپورٹیشن ہے وہ مکمل طور پہ بند ہے، اور جو کچھ اس کے ساتھ غزہ میں ہو رہا ہے وہ جب پکچر کلیئر ہوگی تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اسرائیل جو ہے وہ اس وقت عملی طور پہ ڈوب گیا ہے۔ ناظرین دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے اسرائیلی فوج کی وہ ذہنی اور جسمانی تھکاوٹ کا شکار ہے، اعصاب ان کے شیل ہو چکے ہیں، اتنا زیادہ نقصان ان کا ہو رہا ہے کہ آپ کی سوچ ہے۔ آج کے دن کے حوالے سے جو ابھی تھوڑی دیر پہلے کی اپڈیٹ تھی، تقریباً مارننگ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 13 اسرائیلی فوجیوں کے مارے جانے کی اطلاعات تھی۔ خان یونس کے علاقے میں بڑی بمباری انہوں نے کی، وہاں پہ بڑی تعداد میں لوگوں کے شہید اور زخمی ہونے کی اطلاعات آ رہی ہیں، اور ساتھ ہی حماس کی جانب سے اسرائیل کے اندر تک اٹیک کیے جا رہے ہیں، حزب اللہ کی جانب سے جو شمالی اسرائیل کا علاقہ ہے اس کے اندر اٹیک کیے جا رہے ہیں، بڑی تعداد میں لوگوں کے مارے جانے کی اطلاعات مل رہی ہیں، اور اب جو ہے وہ لوگ اسرائیل کے اندر رہنا نہیں چاہتے، جن کو دوسرے ممالک سے لا کر آباد کیا گیا تھا، اب وہ موت کے سائے میں نہیں جینا چاہتے، وہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی نسلوں کو کسی پرامن ملک کے اندر جو ہے وہ لے کر آگے بڑھے، نہ کہ موت کے سائے میں، کہ جہاں پہ یہ تیسرا مہینہ شروع ہو چکا ہے، تقریباً یہ 77 ڈیز ہو گئے، اور 77 دنوں کے اندر انہوں نے کہ جی کوئی وقت ایسا نہیں ہوتا کہ سکون سے سو سکیں، ہر وقت جو ہے وہ ایک خطرے کا احساس ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کس وقت کوئی میزائل آ کر ہٹ کرے گا اور ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہے، جیسے کہ مزید خبریں آتی ہیں ہم آپ کی خدمت پہ حاضر ہوتے ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔